बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं CNN न्यूज़ और मैं हूं आपका होस्ट मोइन अहमद। CNN न्यूज़ के हफ्तावार बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले नजर डालेंगे हेडलाइंस पर। लॉकडाउन में नरमी, बर्मिंघम सिटी सेंटर में अवाम का हुजूम उमड़ आया। बाजार खुलने से तवील अरसा के बाद रौनकें बहाल। लॉकडाउन के तीसरे मरहले का आगाज 17 मई से होगा। समाजी दूरी की पाबंदियां खत्म हो जाएंगी। जून के इख्तिताम पर कोरोना टेस्ट की जांच और करंटीन पॉलिसी खत्म करने की पेशीन गोई। पाबंदी खत्म होने पर लोग बैरून मुल्क छुट्टियां मनाने जा सकते हैं। सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट कहते हैं गैर मुल्की सफर के आगाज के लिए ट्रैफिक लाइट सिस्टम मुतारिफ करवाया जाएगा। G7 समिट में भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी की बरतानिया आमद। तहरीक कश्मीर बरतानिया की इंसानी हुकूक की तंजीमों से मिलकर एहतजाज की तैयारी। जम्मू कश्मीर में जारी मजालिम को बेनकाब करने के लिए लोग मुजाहरे में आएंगे। पाकिस्तान ने कोरोना की बिगड़ती सूरत हाल के पेश नजर भारत पर सफरी पाबंदियां आयद कर दी। कैटेगरी सी ममालिक से मुतालिक पॉलिसी का इजलास 21 अप्रैल को होगा। बरतानिया की जानिब से भी भारत को रेड लिस्ट ममालिक में शामिल कर दिया गया। वजीर आजम बोरिस जॉनसन का भारतीय दौरा मनसूख। वजीर आजम इमरान खान कहते हैं फ्रांसीसी सफीर को निकालना बेसुध है। पाकिस्तान को नुकसान का सामना होगा। हमें नामूसे रिसालत और आज़ादी इजहार का फर्क मगरिब को समझाना होगा। हालिया हंगामों में 4 पुलिस एहलकार शहीद जबकि 400 जख्मी हो गए। और कराची में शिया मुसलमानों की जबरी गुमशुदगी के खिलाफ मुख्तलिफ मकामात पर एहतजाज। ज्वाइंट एक्शन कमेटी फॉर शिया मिसिंग पर्संस की जानिब से तहरीक का आगाज। मुजाहिरीन का मुतालिबात पूरे न होने तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। Made marinated fine quality fish, chicken and lamb meat. All the poultry items are at fair value. Now be at ease and get prepared food from Mohammadi Store. Contact 0121 7723 120. Pak Makkah Meat Limited, UK's best quality meat, approved from HMC. Enjoy safe and healthy halal meat at fair value. The name of trust and reliability in UK and across Europe. Pak Makkah Meat is following all the healthcare SOPs. 162 to 194 Bishop Street, Birmingham, B57EJ. Contact 0121 622 1497. हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि लॉकडाउन में नरमी के बाद बर्मिंघम सिटी सेंटर में अवाम का हुजूम उमड़ आया। शॉपिंग सेंटर के बाहर लंबी कतारों में समाजी दूरी को यकसर नज़रअंदाज कर दिया गया। 1 साल से लॉकडाउन में रहने वाले अफराद ने खूब इंजॉय किया, जबकि माहिरीन का कहना है कि अगर एहतियात न की गई तो बीमारी दोबारा फैलने का खदशा है। मज़ीद अहवाल बर्मिंघम से एहसन रज़ा की इस रिपोर्ट में। लॉकडाउन की पाबंदियों में नरमी के दूसरे मरहले पर तमाम दुकानें खुल गई हैं। वजीर आजम बोरिस जॉनसन ने लॉकडाउन के खात्मे के 4 मरहलों पर हिकमत अमली का आगाज किया था, जिसके तहत 8 मार्च को पहले मरहले में स्कूल खुले थे और 2 मुख्तलिफ घरानों के अफराद को घर से बाहर मुलाकात की इजाजत दी गई थी। आज से बाजार खुलने के सबब तवील अरसा के बाद रौनकें बहाल हो गईं। पाबंदियों में नरमी के तहत हेयर ड्रेसर, ब्यूटी सैलून खुल गए हैं। रेस्टोरेंट और पब्स में बाहर बैठकर ग्राहकों को फूड और ड्रिंक्स फराहम कर सकते हैं। रात में कर्फ्यू वाली पाबंदी भी खत्म कर दी गई है, जबकि जिम, चिड़ियाघर, थीम पार्क, लाइब्रेरियां और कम्युनिटी सेंटर्स भी आवाम के लिए खोल दिए गए हैं। एक ही खानदान के अफराद सेल्फ कैंटीन अकोमोडेशन हॉलीडे पर जा सकेंगे। इंग्लैंड और वेल्स के दरमियान गैर जरूरी सफर करना भी मुमकिन होगा। शादी में 15 और जनाजे पर 30 अफराद शिरकत कर सकेंगे। केयर होम्स के रिहायशी से 2 विजिटर्स मुलाकात कर सकेंगे। ड्राइविंग कैबिन और टेस्ट का आगाज 22 अप्रैल से होगा। हुकूमती रोड मैप के मुताबिक तीसरे मरहले का आगाज 17 मई से होगा, जब समाजी दूरी के मुतादिद
پابندیاں ختم ہو جائیں گی اور 2 گھرانوں کے 6 افراد گھر کے افراد بھی ملاقات کر سکیں گے اور ریسٹورینٹ کے اندر بیٹھ کر بھی کھانا کھانا ممکن ہوگا۔ بیرون ملک تعطیلات کا آغاز بھی جلد ہو جائے گا، جبکہ 21 جون سے تمام پابندیاں ختم کر دی جائیں گی۔ اس موقع پر خواتین و حضرات اور بچوں نے CNN نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ لاک ڈاؤن کا وقت انتہائی مشکل تھا اور آج ہم خوشی محسوس کر رہے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کے ساتھ باہر نکلے ہیں اور امید ہے کہ معمول کی زندگی جلد ہی بحال ہو جائے گی۔ does work out properly and there's no more setbacks, and I'm fully enjoying today with my grandson, and I can't have enough days like that. It's brilliant. To be out shopping. I've been waiting for a long time, but it's very busy. I'm just trying to keep safe, keep hand sanitizing, keep my distance, but I'm again spending time with my granddad. We're going out, getting meals, going shopping, and it's a very good experience. It's very good. I'm really excited to be shopping. There's a lot of people though, so it's quite unreal. I've never seen Birmingham like it, but yeah, I'm excited to go shopping. Just a bit nervous about all the people. Very, very happy. Lockdown's been difficult emotionally, and just I'm glad to see the city as it is. اس موقع پر ایک نوجوان لڑکی نے اپنی ماں کے نام پر چیریٹی کے لیے گانے گا کر فنڈز جمع کیے۔ Don't follow me, you'll end up in my house. You don't need to do mine. I don't need no more sighs. Can you give me reasons we should be complete? اگر اسی طرح ہجوم میں احتیاطی تدابیر اختیار نہ کی گئیں تو کرونا وائرس کے کیسز میں اضافہ ہو سکتا ہے اور حکومت دوبارہ پھر لاک ڈاؤن لگانے پر مجبور ہو سکتی ہے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ بھارت میں کرونا وائرس کے اضافے کے پیش نظر پاکستان نے بھارت سے آنے والے تمام مسافروں پر سفری پابندیاں عائد کر دی ہیں۔ NCOC کا کہنا ہے کہ کیٹیگری C ممالک سے متعلق جائزہ اجلاس 21 اپریل کو ہوگا، جبکہ دوسری جانب برطانیہ نے بھی بھارت کو ریڈ لسٹ ممالک میں شامل کر دیا ہے، جس کے بعد وزیر اعظم بورس جانسن نے اپنا بھارتی دورہ منسوخ کر دیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ بھارت میں کرونا اضافہ کے پیش نظر پڑوسی ملک سے مسافروں کے پاکستان آنے پر پابندی لگا دی گئی۔ NCOC کا کہنا ہے کہ کیٹیگری C ممالک سے متعلق جائزہ اجلاس 21 اپریل کو ہوگا۔ وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی، ترقی و مراعات اسد عمر کی سربراہی میں NCOC کا اجلاس ہوا، جس کی صدارت ان کے ساتھ نیشنل کوآرڈینیٹر NCOC نے بھی کی۔ اجلاس میں شرکاء کو بھارت میں کرونا وائرس کی نئی قسم کے پھیلاؤ سے متعلق بریفنگ دی گئی اور بتایا کہ کرونا وائرس کی مذکورہ قسم اپریل کے آغاز سے بھارت میں یومیہ کیسز کی تعداد میں ریکارڈ اضافے کی وجہ بن رہی ہے، جس کے بعد NCOC نے بھارت کو 2 ہفتوں تک سفری ممالک کی کیٹیگری C فہرست میں شامل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ NCOC کے فیصلے کے مطابق بھارت سے فضائی اور زمینی راستے سے پاکستان آنے والے مسافروں کے داخلے پر پابندی لگائی گئی ہے۔ دوسری جانب برطانیہ نے کرونا وائرس کے بڑھتے کیسز کے باعث بالآخر بھارت کو بھی سفری پابندیوں کی ریڈ لسٹ میں شامل کر دیا۔ رپورٹ کے مطابق سفری پابندیوں کی ریڈ لسٹ میں شامل ممالک سے صرف برطانوی اور آئرش افراد کو ملک میں داخلے کی اجازت ہوگی۔ ریڈ لسٹ میں شامل ممالک سے برطانیہ آنے والے برطانوی شہریوں کو 10 دن قرنطینہ کرنا ہوگا۔ علاوہ ازیں برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن نے بھارت میں کرونا وائرس کی موجودہ صورتحال کے پیش نظر اپنا دورہ منسوخ کر دیا۔ بیان میں یہ بھی بتایا گیا کہ دورے کے بجائے وزیر اعظم نریندر مودی اور بورس جانسن رواں ماہ کے آخر میں بات کریں گے اور برطانیہ اور بھارت کے درمیان مستقبل کے اشتراک کے منصوبے جاری کریں گے۔ آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ فرانس کے سفیر کو نکالنے یا ان سے تعلقات منقطع کرنے سے فرانس کا کچھ نہیں بگڑے گا، بلکہ نقصان ہمارا ہی ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ فرانس کے سفیر کو نکالنے سے گستاخی دوبارہ نہیں ہوگی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ مسلم دنیا کو مل کر مغرب کو سمجھانا ہوگا کہ یہ آزادی اظہار کا مسئلہ نہیں ہے، میں اس کی ذمہ داری لیتا ہوں اور پوری قوم اور مسلمانوں کو مایوس نہیں کروں گا۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے دیکھتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ سفیر کو نکالنے اور فرانس سے تعلقات منقطع کرنے سے فرانس کا کچھ نہیں بگڑے گا، نقصان ہمارا ہوگا۔ اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں کہ سفیر کو واپس بھیجنے سے دوبارہ گستاخی نہیں ہوگی۔ اگر ہم ایسا رد عمل دیں گے تو کل کوئی اور یورپی ملک آزادی اظہار کے نام پر ایسا ہی کرے گا، تو کیا ہم پھر کسی دوسرے یورپی ملک کے خلاف ایسا رد عمل دیں گے؟ کسی بھی اسلامی ملک میں کہیں بھی اس طرح کے مظاہرے نہیں ہوئے، نہ کسی نے سفیر کو واپس بھیجا۔ انہوں نے کہا کہ مسلم دنیا کو مل کر مغرب کو سمجھا
समझाना होगा कि ये आज़ादी इजहार का मसला नहीं है। मैं इसकी जिम्मेदारी लेता हूँ और इस मुहिम की क़यादत करूँगा। उन्होंने कहा कि सिर्फ पाकिस्तान के तिजारती बायकॉट से मगरिब को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर 50 मुसलमान मुल्क मिलकर ये कहेंगे कि अगर गुस्ताखी की गई तो हम उनकी मसनूआत का बायकॉट करेंगे, तभी हमारी बात में वजन होगा और ये मसला हल होगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने मजीद कहा कि हमारा और कलअदम TLP का मकसद एक ही है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहुरमती न की जाए, लेकिन तरीक़ेकार और हिकमत अमली मुख्तलिफ है। उन्होंने कहा कि हमारे मुल्क में बदकिस्मती से बाज़ औक़ात सियासी और दीनी जमातें इस्लाम का गलत इस्तेमाल करती हैं और अपने मुल्क को नुकसान पहुँचाया जाता है। गुज़श्ता हफ्ते की सूरत हाल से मुल्क का बहुत नुकसान हुआ। बाहर के दुश्मन भी इस सूरत हाल में कूद पड़े। 4 लाख ट्वीट्स में 70% जाली अकाउंट से की गई। भारत जाली वेबसाइट्स के जरिए प्रोपेगेंडा कर रहा है। उन्होंने कहा कि एहतजाज के दौरान पुलिस की 40 गाड़ियां जला दी गईं। निजी अमलाक को करोड़ों का नुकसान पहुंचा। 4 पुलिस एहलकार शहीद, 800 जख्मी हुए। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने पीर को इस्लामाबाद में तकरीब और कौम से अपने खिताब में किया। उन्होंने कहा कि मेरी हिकमत अमली ये है कि हम मिलकर अक़वाम मुत्तहिदा, यूरोपीय यूनियन समेत मुख्तलिफ फोरम्स पर दुनिया को ये समझाएं कि इस आज़ादी इजहार के नाम पर गुस्ताखी से मुसलमानों को किस कदर तकलीफ पहुंचती है। हमें दुनिया को ये बात समझाने के लिए मिलकर कोशिश करना होगी। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि आज मगरबी मीडिया होलोकॉस्ट के खिलाफ बात नहीं कर सकता। 4 यूरोपीय मुल्कों में होलोकॉस्ट पर बात करने पर जेल में डाल दिया जाता है। अगर यहूदी अक़लियत होने के बावजूद दुनिया को अपनी बात समझा सकते हैं तो क्या मुसलमान मिलकर दुनिया को नामूसे रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुस्ताखी से क्यों नहीं रोक सकते। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि उन्होंने जो हिकमत अमली इख्तियार की है वो इसकी पूरी जिम्मेदारी लेते हैं और वो इस मुहिम की क़यादत करेंगे और एक दिन हम यूरोप को ये मामला समझाने में कामयाब हो जाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने उलमाए कराम पर जोर दिया कि वो इनकी तायद करें और इस मामले पर हुकूमत की मदद करें। उन्होंने कहा कि जो चीजें हो रही हैं उससे दुश्मनों को फायदा हुआ। अपना नुकसान करने से किसी मगरबी मुल्क को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मैं अपनी कौम से भी कहता हूँ कि इकट्ठे हों। बड़ी मुश्किल से हम ऐसे मकाम पर आए हैं कि मईशत उठ रही है, मुल्क दुरुस्त सिमत में है, रुपया मुस्तहकम हो रहा है, लेकिन मुल्क के दुश्मन मुल्क को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। और यहाँ लेंगे छोटा सा कमर्शियल ब्रेक। स्टे विद अस। मुनफरिद वॉलपेपर्स, UPVC विंडोज एंड डोर्स एक ही जगह पर दस्तयाब हैं। एक मुकम्मल घर की जरूरत। UK प्लास्टिक्स होलसेल सप्लायर कैश एंड कैरी, 64 पिचट स्ट्रीट, B6 4EX। फोन नंबर 0121 448 1530। अल क़य्यूम फाउंडेशन इंटरनेशनल आलमी वबा की वजह से गरीब और नादार लोगों की खिदमत में पेश है। आप भी इस कार्य खैर में शामिल होकर मुश्किल वक्त में इंसानियत की खिदमत में हमारा साथ देकर कुर्बत इलाही हासिल कर सकते हैं। प्लीज डोनेट जेनरसली फॉर दिस ग्रेट कॉज। हाई स्ट्रीट के कर्ज फराहम कुनिंदगान ने एक नई सरकारी गारंटी स्कीम के तहत 5% डिपॉजिट पर कर्ज दहिंदगान को मॉर्गेज की पेशकश शुरू कर दी है। इस पॉलिसी का ऐलान बजट में किया गया था, जिसका मकसद पहली मरतबा घर खरीदने वालों को महफूज खरीदारी में मदद फराहम करना है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। हाई स्ट्रीट के कर्ज फराहम कुनिंदगान ने अब एक नई सरकारी गारंटी स्कीम के तहत सिर्फ 5% डिपॉजिट पर कर्ज दहिंदगान को मॉर्गेज की पेशकश शुरू कर दी। इस पॉलिसी का ऐलान बजट में किया गया था, जिसका मकसद फर्स्ट टाइम बायर को घर की महफूज खरीदारी में मदद फराहम करना है। ताहम पॉलिसी का आगाज इस वक्त हुआ जब बरतानिया में औसतन मकानात की कीमतें रिकॉर्ड सतह पर बढ़ रही हैं। तज्जियाकारों की राय है कि 10% तक डिपॉजिट जमा करवाने वाले अफराद के लिए सस्ती डील्स दस्तयाब हैं। इंग्लैंड के लिए नई डील्स दी स्कीम साबका पॉलिसियों की तरह हैं, जो हाउसिंग मार्केट और मईशत को फरोग देने और साथ ही पहली बार घर खरीदने वालों को सपोर्ट के लिए इस्तेमाल की गई थी। ये नई स्कीम हर उस फर्द के लिए दस्तयाब होगी जो 6 लाख पाउंड तक का मकान खरीदे। शर्त ये है कि वो घर किराए पर देने के लिए ना खरीदे और ना दूसरी बार खरीदारी कर रहा हो। हुकूमत कर्ज ख्वाह की जानिब से पहले से तयशुदा अदायगी करने की सूरत में कर्ज फराहम करने वाले इदारे को एक जुज़वी जमानत फराहम करेगी, जो कि अमूमी तौर पर 15% मुआवजा होगा। लॉयड्स, सेंटेंडर्स, बार्कलेज, HSBC और नेटवेस्ट रवां हफ्ते नई पॉलिसी के तहत सर्विस पेश कर रहे हैं, जबकि वर्जन मनी अगले माह से ये सर्विस फराहम करेगी। बार्कलेज ने कहा है कि ये मसनूआत नौ तामीर प्रॉपर्टीज के लिए फराहम नहीं की जाएंगी। चांसलर ऋषि सोनाक ने कहा कि हर नया मकान मालिक और मुंतकिल होने वाला पूरे हाउसिंग सेक्टर में मुलाजमतों के हकूक को सपोर्ट करते हैं, लेकिन खास तौर पर पहली बार खरीदारी करने वालों के लिए बड़ी रकम की बचत मुश्किल हो सकती है। कर्ज फराहम कनिंदगान को 95% मॉर्गेज
مارگیج کی سرکاری گارنٹی فراہم کرنے سے بہت ساری مصنوعات دستیاب ہو جائیں گی جو کہ اس شعبے کو ترقی دیں گی، نئی ملازمتیں پیدا ہوں گی اور لوگوں کو اپنے مکان کا مالک بننے کا خواب حاصل کرنے میں مدد ملے گی۔ تاہم قرض دینے والے اب بھی درخواست گزار کے قابل برداشت ہونے کی جانچ پڑتال کریں گے۔ جس کی ملازمت ختم ہو گئی ہو یا اس کی آمدنی وبا کے سبب متاثر ہو چکی ہے، اس کے لیے مارگیج حاصل کرنا مشکل ہو سکتا ہے۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ شرح 0.75% پونڈ تک کم ہو سکتی ہے تاکہ قرضے لینے والے 10% ڈپازٹ ادا کرنے کے قابل ہو سکیں۔ مالی معلومات کی خدمات فراہم کرنے والی فرم منی فیکٹس سے تعلق رکھنے والی ایلیز ولیم نے کہا کہ مارکیٹ کے اس شعبے کے لیے مزید قرض فراہم کنندگان ڈیل شروع کرنے کے لیے تیار ہیں۔ انتخاب کی سطح سے اس میں مزید اضافے کی امید ہے۔ اور آپ کو بتائیں کہ 11 سے 13 جون کو G7 سمٹ میں شرکت کے لیے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی برطانیہ آ رہے ہیں۔ اس موقع پر یونائٹڈ فرنٹ اگینسٹ مودی تحریک کشمیر برطانیہ کے تعاون سے ہیومن رائٹس تنظیموں کے ساتھ مل کر احتجاجی مظاہرہ کریں گی۔ اس سلسلے میں احتجاجی منتظمین نے جگہ کا دورہ کیا اور مل کر مودی کے خلاف احتجاج کا پروگرام بنایا۔ مزید احوال علی رضا کی اس رپورٹ میں۔ تحریک کشمیر برطانیہ کے صدر راجہ فہیم کیانی کی قیادت میں یونائٹڈ فرنٹ اگینسٹ مودی کے ممبران نے مودی کی برطانیہ آمد کے خلاف احتجاجی مظاہرے کے انتظامات کے حوالے سے برطانیہ کی مشہور سیرگاہ کاربس بے کارنوال کا دورہ کیا، جہاں 11 سے 13 جون کو G7 کے ہونے والے سمٹ میں بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن کی دعوت پر خصوصی شرکت کے لیے آ رہے ہیں۔ اس دوران برطانیہ بھر کی ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ تنظیموں نے مودی کی قیام گاہ کے باہر بھرپور مظاہرے کا بندوبست کیا ہے۔ اس سیرگاہ کے دورے کے دوران راجہ فہیم کیانی صدر تحریک کشمیر برطانیہ نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ مودی کے مقبوضہ جموں کشمیر میں ڈھائے جانے والے مظالم کو دنیا کے سامنے بے نقاب کرنے کے لیے بڑی تعداد میں لوگ G7 سمٹ کے باہر احتجاجی مظاہرے میں شریک ہوں گے۔ مظاہرے کے لیے 3 دن کی کیمپنگ اور حلال فوڈ کا انتظام بھی کیا جائے گا۔ مودی کے فاشزم کے خلاف برٹش سول سوسائٹی کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنے کے لیے بڑی تعداد میں مظاہرے میں شریک ہوں گے۔ بورس جانسن نے نریندر مودی کو دعوت دی ہے G7 سمٹ میں شرکت کرنے کے لیے، اور نریندر مودی جیسے آپ کو معلوم ہے کہ وہ 1 لاکھ کشمیریوں کا قاتل ہے۔ نریندر مودی کی آرمی نے 10,000 عورتوں کا کشمیر میں ریپ کیا ہے۔ ہاف وڈوز کی ٹرمینالوجی آپ کو کشمیر میں ملتی ہے، اور نریندر مودی آرٹیکل 370 اور 35A کو ابروگیٹ کر کے 5 اگست 2019 کو پہلی مرتبہ برطانیہ آ رہا ہے۔ اس حوالے سے ہم نے یہاں کے جو لوکل ہماری جو ٹیم ہے G7 کی، اس سے ہماری آج بات ہوئی ہے، انہوں نے ہمیں سارا ایریا دکھایا ہے، اور ایک 3 دن کے لیے بھی یہاں پر کیمپنگ ہوگی۔ We want to welcome everybody who wants to come here to protest against Modi, and we want to welcome anybody who is against fascism from across the whole world to come here, and especially Kashmiri friends to come to make a big protest with us against Modi. Standing on the beach at Carbis Bay, which is going to host the G7 summit this summer, we're here to oppose all forms of racism, all forms of capitalism, all forms of fascism, and we welcome you all with open arms and would like to stand together with you. We're working as hard as we can to find places, accommodation, places to camp, and we very much hope to see you soon and to stand in solidarity with all of you. We offer you our solidarity, and we hope that you will come and join us in June in Cornwall to resist the G7, so that we can all stand together and we can act as one movement together in solidarity with each other to stop Modi. منتظمین نے برطانیہ بھر میں بسنے والے ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ اور کشمیریوں سے اپیل کی ہے کہ وہ فاشسٹ مودی کے خلاف مظاہروں میں بھرپور شرکت کریں۔ آپ کی رہائش اور کھانے کا بندوبست ہمارے ذمہ ہے۔ نیز بھارتی وزیر اعظم دنیا میں کہیں بھی جائے گا تو کشمیری اور سکھ اس کا پیچھا کریں گے۔ یہ جمہوری طریقے سے احتجاج کر کے انڈیا کے ظالمانہ چہرے کو بے نقاب کرتے رہیں گے۔ علی رضا، CNN نیوز، برمنگھم۔ حکومت برطانیہ کی جانب سے موسم گرما کی تعطیلات میں درجنوں مقامات پر جانے کے لیے سفری پابندیوں میں نرمی کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ وزیر ٹرانسپورٹ کہتے ہیں کہ اگلے ماہ سے بین الاقوامی سفر کے لیے ٹریفک لائٹ سسٹم بھی متعارف کروایا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ تمام برطانوی شہری SOPs پر سختی سے عمل درآمد کریں۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔
मौसम गर्मा की तातीलात के लिए 17 मई से दर्जनों मकामात पर जाने वाले लोगों के लिए आयत सफरी पाबंदियों में नरमी लाने का फैसला किया गया है, जबकि मुसाफिरों के घर जाने से पहले मुफ्त कोविड टेस्ट किट्स पर भी संजीदगी से गौर किया जा रहा है। जून के इख्तिताम तक कोरोना की शरह में कमी के तनासुब से मुख्तलिफ मकामात के लिए कोरोना टेस्ट की जाँच और करंटीन पॉलिसी को भी ख़त्म करने के लिए तजावीज़ ज़ेर बहस हैं। सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट ग्रांट शॉप्स ने अगले माह से बैनुल-अक़वामी सफ़र के लिए ट्रैफिक लाइट सिस्टम मुतारिफ कराए जाने की तस्दीक करते हुए कहा है कि बरतानवी अवाम कोरोना से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करके कई पाबंदियों से आज़ादी हासिल कर सकते हैं। कोरोना बहरान के बाइस एक तवील मुद्दत बाद ये कहने के काबिल हूँ कि कोरोना वायरस की पाबंदियों में नरमी की सूरत में लोग तातीलात मनाने का ख्वाब देख सकते हैं, मगर बरतानवी अवाम को समझना होगा कि हम किसी सूरत कोरोना वायरस की मुल्क में वापसी के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। हमें एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करना होगा। मूजी अमराज से लड़ने का ये मौसर जरिया है। 17 मई को वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन के गैर मुल्की सफ़र को दोबारा शुरू करने के लिए ट्रैफिक लाइट सिस्टम के तहत बैनुल-अक़वामी सफ़र शुरू होने की तवक्को की जा रही है। वापस आने वालों को PCR टेस्ट करवाना पड़ेगा, जिसकी कीमत तकरीबन 120 पाउंड है। तकरीबन 4 अफराद पर मुश्तमिल औसतन खानदान के लिए रिहाइश, परवास और दीगर अखराजात की मद में तकरीबन 600 पाउंड के अखराजात आ सकते हैं। सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट ग्रांट शॉप्स का कहना है कि PCR टेस्टों की लागत कम करने के लिए मुख्तलिफ कंपनियों से राब्ते में है। टेस्टों के अखराजात को कम करने के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ ज़ेर गौर हैं। और आपको बताएं कि बरतानिया में रवां साल भी रमज़ान अल मुबारक एक ही रोज़ शुरू ना हो सका। माह मुक़द्दस के मुख्तलिफ अयाम में शुरू होने से कम्यूनिटी मेंबरान काफ़ी परेशान नजर आए। सऊदी अरब की तकलीद करने वाली मसाजिद ने मंगल के रोज़ रमज़ान अल मुबारक का ऐलान किया, जबकि जमीयत अहले सुन्नत की जानिब से रोयत हलाल की मुसल्लमा शहादत न मिलने पर बुध के रोज़ पहले रोज़े का ऐलान किया गया। मज़ीद बताएंगे वसीम काज़मी अपनी इस रिपोर्ट में। बरतानिया में इस साल भी माह रमज़ान का आगाज़ एक ही दिन ना हो सका और माह मुक़द्दस के एक ही रोज़ शुरू ना होने के सबब कम्यूनिटी परेशान नजर आई। सऊदी अरब की तकलीद करने वाले मसाजिद ने मंगल से रमज़ान शुरू करने का ऐलान किया, जबकि जमीयत अहले सुन्नत के सुन्नी रोयत हलाल बोर्ड ने मंगल की शाम बरतानिया समेत दीगर नज़दीकी ममालिक से भी हलाल रोयत की मुसल्लमा शहादत न मिलने पर बुध से आगाज़ रमज़ान का ऐलान किया। लंदन में मुसलमानों की अक्सरियत ने मंगल से रमज़ान का आगाज़ किया तो मिडलैंड्स, ग्रेटर मैनचेस्टर, वेस्ट यॉर्कशायर के अलावा स्कॉटलैंड में आबाद मुसलमानों की अक्सरियत ने बुध से रोजा रखना शुरू किया। अहले तशी ने भी बुध से आगाज रमजान का ऐलान किया है। 2 मुख्तलिफ दिनों में रमजान शुरू होने के सबब इस बात के इम्कानात बढ़ गए हैं कि ईद भी 2 मुख्तलिफ दिनों में मनाई जाएगी। कम्युनिटी के अफराद ने 2 मुख्तलिफ दिन में रमजान शुरू होने पर अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि आज के जदीद दौर में भी चांद पर झगड़ा समझ से बालातर है। इससे जग हंसाई होती है और नौजवान नस्ल मुतनफर होती है। मसाजिद में कोरोना कवायद को मद्देनजर रखकर तरावी का एहतमाम भी किया गया है। वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने मुस्लिम कम्युनिटी को रमजान के आगाज पर मुबारकबाद पेश की है और एहतियाती तदाबीर पर अमल करने का मशवरा भी दिया है। वसीम काज़मी, CNN न्यूज़, लंदन। और आपको बताएं कि 20 साल से लेबर पार्टी की अदम तवज्जो और नज़रअंदाजी ने लॉन्ग साइड मैनचेस्टर को मसाइल का गढ़ बना दिया है। 20 साल से लेबर पार्टी की अदम तवज्जो और नज़रअंदाजी ने लॉन्ग साइड मैनचेस्टर को मसाइल का गढ़ बना दिया है। उस्मान अरशद माहिर कानून और कंजर्वेटिव उम्मीदवार बराए लॉन्ग साइड वार्ड तब्दीली के लिए पुरअज़्म हैं। उस्मान अरशद ने कहा कि लॉन्ग साइड में पुलिस की कमी, तालीम, सेहत और सफाई के बुरे हाल और अमन व अमान की बिगड़ती सूरत हाल को बेहतर बनाना मेरी तरजीहात में शामिल है, जो हमारे वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन और कंजर्वेटिव पार्टी की भी तरजीहात में शामिल हैं। इमिग्रेशन पॉलिसीज़ हैं, ये किसी हुकूमती पार्टी का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं होता। इसको ऑर्गेनाइज एक इदारा है जिसको MAC माइग्रेंट एडवाइजरी कमेटी कहते हैं, वो करता है। हमेशा हुकूमत के लोग उसको प्रपोज़ करते हैं कि हम किस किस्म की पॉलिसीज़ आप मुल्क के लिए बेहतर समझते हैं, हम उनको इंट्रोड्यूस करवाएं। हमारे वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन आज से नहीं, जब वो इवन लंदन के मेयर थे आज से 10 साल पहले, उस वक़्त भी एमनेस्टी के हक़ में थे और हमेशा से वो इमिग्रेंट्स के, माइग्रेंट्स के हक़ में ही रहे हैं। और इस वक्त जो कंजर्वेटिव्स ने अपना पॉइंट्स बेस्ड सिस्टम इंट्रोड्यूस करवाया है, वो उसमें इमिग्रेशन बहुत ज़्यादा आसान हुई है और उसका फोकस ज़्यादातर उन्होंने स्मॉल एंड मीडियम बिजनेस एंटरप्राइजेस के ऊपर किया है। लेबर पार्टी इमिग्रेशन के इशू को गलत अंदाज में पेश करके अवाम को धोखा देती है, जबकि इमिग्रेशन को एक खुद मुख्तार इदारा चला रहा है जिसमें किसी जमात का दखल नहीं। फरहद काज़मी, CNN न्यूज़, मैनचेस्टर। एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। Burkes Welfare Trust, the name of trust and harmony.
In all the communities of UK, we stand up with COVID-19 affectees, providing cooked meals every day to needy and those who are in quarantine. Burke's Welfare helping communities in the burials of dead bodies in Birmingham. We aim to alleviate poverty from Azad Jammu and Kashmir, providing jobs and developing sustainable projects. Help us to save lives. It's time to donate. کورونا وائرس کی وجہ سے لوگ اپنے گھروں میں محصور ہیں۔ اس مشکل گھڑی میں سبیل فاؤنڈیشن برطانیہ، یورپ، پاکستان اور دنیا بھر کے غریب ممالک میں فوڈ پارسل، میڈیسنز اور ہائیجین کٹس فراہم کر رہا ہے۔ 100 پاؤنڈز کے پیکٹ سے ان غریب افراد کی مدد کی جا رہی ہے۔ آگے بڑھیے اور دکھی انسانیت کی خدمت کیجیے۔ ڈونیشنز کے لیے ابھی رابطہ کریں 0203 500 9786۔ Mohammadi Stores, the best quality store in Birmingham. All the facilities under one roof. High quality grocery, fresh fruits and vegetables. In-store pharmacy, now available with home delivery. Visit Mohammadi Store or enjoy online shopping facility from our website. Free delivery on first order. Mohammadi Store is adopting all the precautionary measures for safety of our customers. Contact 0121 772 3120. Orders at mohammadistores.com. خبر شامل کریں گے پاکستان سے، جہاں کراچی میں جوائنٹ ایکشن کمیٹی فار شیعہ مسنگ پرسنز کی جانب سے شیعہ مسلمانوں کی جبری گمشدگی اور ان کی بازیابی نہ ہونے کے خلاف ملک گیر تحریک کا آغاز دوبارہ کر دیا گیا ہے۔ مزید بتائیں گے ریحان احمد اپنی اس رپورٹ میں۔ پاکستان میں مکتب اہل بیت علیہ السلام کے پیرووں کی جبری گمشدگی کے خلاف 2 اپریل سے پورے پاکستان میں تحریک اور احتجاجی دھرنوں کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں جوائنٹ ایکشن کمیٹی فار شیعہ مسنگ پرسنز اور جبری گمشدہ پیروان اہل بیت کے اہل خانہ اور دیگر افراد کی جانب سے احتجاجی دھرنا کراچی میں جاری ہے۔ کراچی میں دھرنے کے لیے پورے شہر سے خواتین، بچے، بزرگ اور نوجوان سمیت علماء بھی دھرنے کے مقام پر موجود ہیں اور دھرنے پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ دھرنے کے لیے لوگ محفل شاہ خراسان سولجر بازار کے سامنے اکٹھا ہوئے۔ اس کے بعد مظاہرین نے نمائش چرنگی ایم اے جناح روڈ کی جانب احتجاجی مارچ کیا اور پھر یہ احتجاج وہاں پہنچنے کے بعد دھرنے میں تبدیل ہو گیا۔ مظاہرین کے ہاتھوں میں ایسے پلے کارڈ ہیں جن پر جبری گمشدگی ختم کر کے پیروان اہل بیت کو رہا کرنے کا مطالبہ درج ہے۔ مظاہرین نمائش چرنگی پر دھرنا دینے کے بعد احتجاجی مارچ کرتے ہوئے بانی پاکستان کے مزار کے قریب پہنچے اور مرکزی گیٹ پر بھی دھرنا دیا۔ ریحان احمد، CNN نیوز، کراچی۔ کوئٹہ میں مرکزی رویت حلال کمیٹی کے ممبر قاری مہر اللہ اور امام جمعہ کوئٹہ سید ہاشم موسوی نے رمضان المبارک کے حوالے سے خصوصی گفتگو کی، جس میں انہوں نے رمضان المبارک کے فضائل اور اعمال کے بارے میں آگاہ کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان میں اس دفعہ ایک رمضان اور ایک ہی عید ہوگی۔ ان کا مزید کا کہنا تھا، آئیے دیکھتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اس دفعہ ہم نے کافی کوشش کی ہے۔ اس سے پہلے بھی ہم نے اسلام آباد میں میٹنگ کی ہیں۔ جو اصل مسئلہ تھا تو خیبر پختونخوا سے ہمارا کچھ مسئلہ تھا، جو ان کے ذمہ داران تھے، ہم نے ان کو اسلام آباد پہ بلائے تھے، تو ان سے ہماری میٹنگ ہوئی ہے۔ تو ہم نے ان کو سمجھایا کہ آپ لوگ بھی تعاون کر لے۔ تو رمضان مبارک کا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حدیث مبارک ہے، صوموا لرؤیتہ وافطروا لرؤیتہ۔ جب آپ لوگوں نے رمضان کو، چاند کو دیکھ لیا تو رمضان رکھ لو، جب چاند کو دیکھ لیا تو عید کر لے۔ تو اس سلسلے میں انشاءاللہ تعالی اس دفعہ پورا قوم کو انشاءاللہ تعالی ہم یہ خوشخبری دیں گے کہ انشاءاللہ پورا قوم کو ایک ہی دن رمضان ہوگی، ایک ہی دن روزہ ہوگی۔ اور یہاں آپ کو بتائیں گے بحرین کی قومی فضائی کمپنی گلف ایئر نے اسرائیل کے لیے براہ راست پرواز چلانے کا اعلان کر دیا ہے۔ حکام کے مطابق گلف ایئر 3 جون سے تل ابیب کے لیے براہ راست ہفتہ وار 2 پروازیں چلائے گی۔ یاد رہے کہ گزشتہ برس ستمبر میں عرب امارات اور بحرین نے اسرائیل سے سفارتی تعلقات کے معاہدے پر دستخط کر دیے تھے۔ متحدہ عرب امارات اور بحرین کے وزراء خارجہ اور اسرائیلی وزیر اعظم نے معاہدے پر دستخط کیے تھے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ cnnews.tv اور آپ دیکھتے رہیے CNN نیوز۔